बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी बनकर इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। अल्लाह करीम ने जिस तरह दीगर अम्बिया कराम को मुख्तलिफ मोजज़ात अता फ़रमाए, उसी तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को सरापा मोइज़ा बनाकर दुनिया में भेजा। आपसे पहले तशरीफ़ लाने वाले तमाम अम्बिया कराम किसी एक ख़ास मोइज़ा के साथ मखसूस शोहरत रखते थे। मसलन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी का मोइज़ा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा का सांप बन जाना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मर्दों को ज़िंदा कर देना या मादरजाद कोड़ियों की तंदुरुस्त कर देना। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा मोइज़ा बनकर तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदात व अतवार, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम करना, आप पर कुरान करीम का नाज़िल होना, इस समेत कई मोइज़ात हैं जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ ख़ास हैं। अगर ये कहा जाए तो बेजा ना होगा कि तमाम अम्बिया के मोइज़ात को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में जमा कर दिया गया। लेकिन जिस मोइज़ा का ज़िक्र आज हम करने जा रहे हैं वो ऐसा मोइज़ा है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल किसी नबी को अता ना हुआ, और वो मोइज़ा शक्ल कमर का है, यानी चाँद को दो टुकड़े कर देना। चाँद को दो टुकड़े कर देने वाला मोइज़ा एक ऐसा वाक़या है जिसने पूरा आलम अरब को शदर और हैरान करके रख दिया था, और इसकी अहमियत इस लिहाज से मुस्लिम होगी कि इस मोइज़ा की तस्दीक के लिए खसूसी तौर पर अल्लाह करीम ने सूरत कमर की आयत तैयबा नंबर 1 से लेकर 3 नाज़िल फरमाई, जिसमें अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, क़यामत करीब आ गई है और चाँद शक हो गया, और अगर वो कोई निशानी देखते हैं तो मुंह फेर लेते हैं और कहने लगते हैं कि ये बड़ा ज़बरदस्त जादू है। इस सूरत का पस मंज़र तहरीर करते हुए साहिब ज़ियाउल कुरान जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह अल ज़ाहरी तहरीर करते हैं, और आए रोज़ ऐसे मोइज़ात का मुशाहिदा करते रहते थे जिनको देखने के बाद कोई सलीम ताब इंसान हजूर की सलत का इनकार नहीं कर सकता था, लेकिन अक्ल के अंधे को जादू कहकर टाल दिया करते थे। आखिरकार एक रात उनकी फरमाइश पर शक्ल कमर का मोइज़ा दिखाया गया। मक्का के सारे बाशिंदे मन्नी के खुले मैदान में हाजिर हुए। आसमान पर चांद चमक रहा था। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली का इशारा किया। इशारा करने की देर थी कि चांद का दो टुकड़े हो गया। देखने वालों को यूं महसूस हुआ कि इसका एक हिस्सा पहाड़ के उस तरफ और दूसरा दूसरी तरफ चला गया। फिर वो अनाफाना जड़ गया। कुफार ये देखकर तसव्वुर हैरत बन गए। उनके पास हजूर की रिसालत के इनकार का कोई अज़र बाकी ना रहा। अबू जहल बोला कि बड़ा ज़बरदस्त जादूगर है, उसका जादू आसमान पर भी असर करता है। बाद लोगों ने शक्ल कमर की इन आयात बात को क़यामत के वकूअ साथ जोड़ने की कोशिश की, और उन्होंने इसकी तशरीह और तफसीर में ये बयान किया कि दरअसल ये क़यामत में पेश आने वाला वाक़या है जिसकी तरफ कुरान करीम की आयत में इशारा किया गया। लेकिन कसीर अहादीस साबित करती हैं ये शक्ल कमर का वाक़या हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में हुआ था। तफसीर ज़ियाउल कुरान में तफसीर करतबी और रूहुल मानी के हवाले से ये बताया गया है कि ये वाक़या हिजरत से 5 साल पहले वक़ूअ पज़ीर हुआ, और फिर अपनी इस बात की तस्दीक में कसीर अहादीस तैयबा भी ज़िक्र फरमाई। शक कमर के वाक़ये की तस्दीक करने वाली अहादीस को जलील क़द्र सहाबा कराम ने रिवायत किया है, जिनमें सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जुबैर बिन मुतअम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु काबिल ज़िक्र हैं। बुखारी और मुस्लिम में एक हदीस मज़कूर है जो हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में चाँद दरमियान में से शक होकर इस तरह दो टुकड़े हो गया था। एक टुकड़ा पहाड़ के ऊपर की जानिब था और दूसरा नीचे की जानिब था। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार को बुलाकर कहा कि मेरे इस मोइज़ा की गवाही दो, जबकि ये हदीस मशकूत शरीफ की जिल्द 5 में भी मौजूद है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दस्त मुबारक से चाँद के दो टुकड़े हो जाना एक हकीकी वाक़या है जिसकी सदाकत में किसी शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं। इस वाक़या से मुतल्लिक़ रिवायत को रावियों की एक बड़ी जमात ने बयान किया है, और उनके वास्ता से बेशुमार मुहद्दिसीन ने इन रिवायत को नकल किया है। उलमा कराम के नज़दीक ये सही रिवायत है और तवातर की हद तक पहुँची हुई है। इसको बुखारी और मुस्लिम समेत कई जद मुहद्दिसीन ने अपने तरीक़े से नकल किया है। इसमें कहीं से भी शक का गुज़र नहीं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि खुद कुरान करीम ने अपनी आयात तैयबा से इस वाक़या की सदाकत की गवाही दे दी, क्योंकि अगर इस वाक़ये को महज़ क़यामत की निशानियों के साथ जोड़ दिया जाए तो फिर वो आयत ज़िक्र करने की ज़रूरत ना रहती जिसमें कुफ़ार की तरफ से कहा गया तो ये खुला जादू है। एक और हदीस मुबारक में इस वाक़ये का ज़िक्र कुछ इस तरह मिलता है
کہ شعیب ابی طالب میں مسوری کے دن گزر رہے تھے اور مسورین صرف حج کے دنوں میں ہی غار سے باہر نکلتے تھے۔ مکہ کا دوسرا ساتھ چل رہا تھا اور حج کے ایام تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے ساتھ منام میں تشریف فرما تھے۔ آسمان پر چاند بھی پورے جوبن پر تھا۔ ابو جہل، ولید بن مغیرہ، عام بن وائل وغیرہ نے اپنے دیگر ساتھیوں کو جمع کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ سوال اٹھایا کہ اگر آپ سچے ہیں تو چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھائیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں ایسا کر دوں تو کیا تم ایمان لاؤ گے؟ سب نے کہا کہ ہم ایمان لائیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی، چاند کی طرح انگلی کر کے اشارہ کیا تو چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ چاند کا ایک ٹکڑا کوہ ہیرا کے اوپر تھا اور دوسرا اس کے دامن میں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کافر کو نام سے لے کر پکارا اور کہا، اے فلاں بن فلاں گواہ رہنا، اے فلاں بن فلاں گواہ رہنا۔ سب لوگوں نے چاند کے ٹکڑے اچھی طرح دیکھ لیے۔ 2 ٹکڑے ایک دوسرے سے اتنی دوری پر ہو گئے تھے کہ بیچ میں ہرا پہاڑ نظر آ رہا تھا، لیکن کفار نے اس پر کہا کہ یہ جادو ہے۔ ابو جہل نے کہا کہ اس معاملہ کی مزید تحقیق کریں گے، اگر یہ جادو ہوا تو صرف ہم لوگوں پر ہی ہو سکتا ہے، جو لوگ یہاں پر موجود نہیں ہیں یا دوسرے شہروں اور ملکوں میں، ان پر تو جادو نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ دور دراز کے لوگ جب آئے اور ان سے چاند کے ٹکڑے ہونے کے حوالے سے پوچھا جاتا تو سب اقرار کرتے کہ ہم نے بھی چاند کے 2 ٹکڑے ہوتے دیکھا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت حذیفہ اور حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے عینی گواہ تھے، جو موقع پر موجود تشریف فرما تھے۔ یہ روایت مصنف احمد، بخاری، مسلم، ترمذی اور تفسیر ابن کثیر میں الفاظ کے معمولی رد و بدل کے ساتھ موجود ہے۔ کثیر سید حدیث کے باوجود بعض لوگ اس بات کا انکار کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ قیامت کے تو وقت ظہور پذیر ہوگا۔ ضیاء القرآن میں اس آیت کی تشریح کے ذیل میں موجود ہے کہ انشا ماضی کا صیغہ ہے، لیکن یہ مستقبل پر دلالت کرتا ہے، اور عرب میں اس کی بکثرت مثالیں موجود ہیں۔ اس واقعہ کا انکار کرنے والے کہتے ہیں کہ اگر ایسا واقعہ پیش آیا ہوتا تو ساری دنیا میں اس کی دھوم مچی ہوتی۔ اس زمانہ کے مورخ اپنی کتابوں میں اس کا ذکر کرتے ہیں۔ علم و نجوم کے ماہرین اپنی تصنیفات میں یہ واقعہ نقل کرتے ہیں۔ ان اعتراضات کے جواب میں حضور ضیاء العلامت تحریر کرتے ہیں کہ چونکہ یہ واقعہ سر شام ہوا تھا، اس لیے جزیرہ عرب کے مغرب میں جو ممالک تھے وہاں اس وقت دن تھا، لہٰذا وہاں تو دن کے سوال کرنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ نیز یہ واقعہ رات کو اچانک پیش آیا تھا اور لوگوں کو کیا خبر تھی کہ ایسا واقعہ پذیر ہونے والا ہے کہ وہ بے تابی سے اس کا انتظار کرتے۔ رات کو کیا خبر کہ آن کی آن میں کیا واقعہ پذیر ہوا ہے۔ اگر کوئی اس وقت جاگ بھی رہا ہو تو ممکن ہے کہ وہ کسی اور کام میں مشغول ہو اور اس نے اس طرف توجہ نہ کی ہو، یا توجہ کی ہو اس نے دیکھا بھی ہو لیکن وہ ان پڑھ ہو، کچھ لکھ نہ سکا ہو، یا لکھا ہو تو پھر ضائع ہو گیا ہو۔ الغرض 20 احتمالات ہو سکتے ہیں۔ اتنے احتمالات کی موجودگی میں ہم صحیح روایت سے ثابت شدہ واقعہ کو کس طرح غلط کہہ سکتے ہیں؟ شق القمر کا واقعہ دراصل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نبوت کا خوبصورت اظہار تھا۔ اس میں ایک تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان واضح ہوئی، تو دوسری طرف سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار کا بھی تذکرہ ہوا۔ آپ کا اختیار محض زمین پر نہیں بلکہ آسمان پر موجود چیزوں پر بھی چلتا ہے۔ تمام مخلوق آپ کے اشارے کی تابع ہے۔ آپ چاہیں چاند کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، پسند فرمائے تو غروب ہوتا ہوا سورج واپس لے آئیں، آپ پسند فرمائے تو اللہ آسمان سے بارش نازل کر دے، اور خواہش کریں تو اللہ تعالیٰ بارش واپس لے لے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کردہ معجزات کا تذکرہ اتنا طویل ہے کہ یہ مختصر مضمون اس کا مکمل نہیں ہو سکتا۔ صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کی دلیل اور آپ کے اختیارات کا اظہار ہے، اور آپ کے بے شمار معجزات میں سے ایک معجزہ ہے۔ ہر دور میں علماء کرام نے سرکار کے معجزات کا شرح و بسط کے ساتھ بیان کیا ہے اور بندہ مومن کے ایمان کو تازہ کیا ہے۔ اللہ کریم ہمیں قائد و عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے، آمین۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔